चाचा का बेटा हमारे घर पर रहता था। रात होती तो मैं बच्चा समझकर पास सुला लेती, क्योंकि उम्र में मुझसे 5 साल छोटा था। घर में भी कोई एतराज न करता और हम लाइट बुझाकर लेट जाते। लेकिन एक रात मेरी नीयत खराब होने लगी। फिर उस रात मेरे होश उड़ गए, क्योंकि उस रात चाचा के बेटे ने, मेरा नाम आपदा था। मेरा ताल्लुक एक मुतवस्सित घराने से था। अब्बा मामूली तनख्वाहदार थे और एक प्राइवेट कंपनी में मुलाजमत करते थे। अब्बा की तनख्वाह में हमारी गुजर बसर मुश्किल से होती थी। मुस्तजाब मेरे चचा का बेटा था। बचपन से ही उसको दिल दे बैठी थी और खुद पर कंट्रोल मेरे बस में ना था। हालांकि वो मुझसे उम्र में बहुत छोटा था, फिर भी मेरे दिल में बस गया था। जानती थी कि उम्रों के इस फर्क के सबब हमारी शादी नहीं हो सकती। खास तौर पर हमारी चच्ची इससे मानने वाली ही ना थी। खुदा की करनी कि चच्ची का इंतकाल हो गया। हालांकि उनकी सेहत अच्छी थी। मामूली सा बुखार हुआ और वो चटपट हो गई। उनके अचानक इंतकाल पर सभी अफसरदा थे। किसी को यकीन न आता था कि इतनी सेहतमंद औरत यूं पलक झपकते में दुनिया छोड़ जाएगी। चचा का और हमारा मकान जुड़ा हुआ था। बीवी की वफात के बाद उनको संभालने वाला कोई न रहा। मुस्तजाब उन दिनों मैट्रिक में था। उसकी भी तालीम मुतासिर हुई। चचा रिटायर्ड टीचर थे। महज पेंशन से रूखी सूखी पर गुजारा था। उनकी इस्तात न थी कि मुलाजमा रखते, लिहाजा कभी मैं और कभी मेरी अम्मी जान उनके घर का काम कराते। मैं उनके मैले कपड़े भी उठा लाती और अपने घर में धोकर दे आती। खाना भी हम माँ बेटी को पकाना होता था। मैं ये सारे काम खुशी से करती थी। मुझे चचा और मुस्तजाब से प्यार था। अब्बा और चचा में बड़ी मोहब्बत थी। एक रोज दोनों ने मशवरा किया कि मेरी शादी मुस्तजाब के साथ कर देनी चाहिए। गर्चा उम्रों में काफी फर्क था, लेकिन मेरी तो लॉटरी निकल आई थी। मुस्तजाब की दुल्हन बनना मेरा बचपन से ख्वाब था और अब इसकी ताबीर सामने थी। अम्मी ने अब्बा जान को समझाया कि आपदा बड़ी है जबकि मुस्तजाब छोटा। अभी ये फर्क मालूम ना होगा, लेकिन आगे जाकर मसला बनेगा। औरत मर्द से जल्द बूढ़ी लगने लगती है। मेरे ख्याल में तो ये रिश्ता नामुनासिब है। मुस्तजाब को भी शायद इस पर एतराज होगा। मैं मुस्तजाब को जानता हूँ। वो एक फर्माबरदार लड़का है। उसको अपने अब्बा के फैसले पर हरगिज एतराज ना होगा। और 5 साल का फर्क कोई बड़ा फर्क नहीं है। मुस्तजाब हमारा खून है। उससे बेवफाई का अंदेशा नहीं है। वो शरीफों की औलाद है। हमारी लड़की से शादी हुई तो आखिरी दम तक उस रिश्ते को निभाएगा। तुम फिक्र मत करो। अम्मा का क्या बस चलता, ये तो मर्दों के फैसले थे, इसीलिए वो बेचारी चुप साध गई। मगर मैं बहुत खुश थी। मुस्तजाब के बारे में नहीं मालूम वो खुश था या अफसरदा। उसने अपने अब्बा के फैसले पर एतराज नहीं किया। हालांकि मैं न सिर्फ उससे उम्र में बड़ी थी, बल्कि सिर्फ मिडिल पास थी। 8वीं के बाद अम्मी ने मुझे सिलाई सेंटर में दाखिल करा दिया था, जहां मैंने 2 साल का डिप्लोमा किया था। मंगनी के वक्त जब अब्बा और चचा ने मुस्तजाब से पूछा कि बेटे, तुमको इस रिश्ते पर कोई एतराज तो नहीं, उसने जवाब दिया, मुझे आपके किसी फैसले पर एतराज नहीं। मैं मंगनी पर राजी हूँ, लेकिन शादी अभी नहीं करना चाहता। पहले तालीम मुकम्मल कर लूँ, फिर शादी हो। चचा ने कहा कि नहीं, तुम पहले शादी कर लो, क्योंकि घर को संभालने वाली की अशद जरूरत है। बाद में पढ़ते रहना। तुम्हारी पढ़ाई पर कोई बंदिश नहीं है। मगर मेरे माली हालात अब इस बात का तकाजा करने लगे हैं कि तुम कोई मुलाजमत कर लो, ताकि शादी के बाद अखराजात बखूबी पूरे कर सको। इस पर मेरे अब्बा ने कहा कि मुस्तजाब सही कहता है। शादी के बाद अगर बाल बच्चों की जिम्मेदारियां आ पड़ी तो ये पढ़ाई नहीं कर सकेगा। बेहतर है कि पहले पढ़ाई मुकम्मल कर ले। रही आपके घर संभालने की जिम्मेदारी, वो मेरी बीवी और बेटी अब संभाल ही रही हैं, आगे भी संभाल लेंगी। भाई साहब, मैं कॉलेज के अखराजात बर्दाश्त नहीं कर सकता। आप देख रहे हैं मेरी आमदनी का जरिया बस मेरी पेंशन ही है, जो एक कलील सी रकम है। इसमें अब भी बमुश्किल गुजारा हो रहा है। तालीमी अखराजात कैसे पूरे होंगे, जबकि कॉलेज भी करीब में नहीं है। ये अखराजात मैं पूरे करूंगा, तुम इसकी फिक्र मत करो। मुस्तजाब को पढ़ने का शौक है तो ये अच्छी बात है। मैट्रिक पास को मुलाजमत मिली भी तो कितनी तनख्वाह मिलेगी। ये कभी तरक्की न कर सकेगा। इसे कम से कम ग्रेजुएशन कर लेने दो। गर्जब्बा ने चचा को कायल करके मुस्तजाब के तालीमी अखराजात का जिम्मा खुद उठा लिया। अम्मी अलबत्ता कुछ परेशान नजर आईं, क्योंकि अब्बा ने न सिर्फ भतीजे के तालीमी अखराजात का जिम्मा उठा लिया, बल्कि मुझे भी दोबारा स्कूल में दाखिल करा दिया ताकि मैट्रिक कर सकूं। अब्बा अब कंपनी में ओवर टाइम करते थे। उन्होंने मुस्तजाब को नजदीकी शहर के कॉलेज में दाखिल करा दिया। बिलाशुबह उसे हकीकी मायनों में पढ़ने का शौक था और वो हर इम्तिहान में अच्छे नंबर लाता था। एफएससी में तो उसने कमाल ही कर दिया, अपनी क्लास में टॉप किया। अब उसके दिल में डॉक्टर बनने का शौक जागा। इस आरजू का इजहार उसने अब्बा जान से किया तो अब्बा ने उसका साथ देने की हामी भर ली और उसे कॉलेज में दाखिला दिलवा दिया। अब्बा ने एक प्लॉट खरीदा था कि कभी इस पर बड़ा सा घर बनवाएंगे।
उस वक्त ये प्लॉट वीरान जगह पर था। बाद में आबादी हो गई, आबादी बढ़ी तो प्लॉट की कीमत भी बढ़ी। अब्बा जान ने उसे बेच दिया। 1 कनाल के प्लॉट की बहुत अच्छी कीमत मिल गई। ये रुपया उन्होंने आधा अपने नाम और आधा मुस्तजाब के नाम बैंक में डाल दिया ताकि उसके तालीमी अखराजात में रुकावट ना आए। हर माह वो बाकायदगी से फीस भी अदा करता रहे और दूसरे तालीमी अखराजात भी पूरे होते रहे। मैं भी हर मुमकिन कोशिश करती थी कि कुछ पैसे जोड़ लूं। जहां से सिलाई का डिप्लोमा लिया था वहां उन्हीं दिनों एक टीचर की शादी हुई। उसने स्कूल छोड़ दिया। उसने मुझे बताया कि सिलाई सेंटर में जगह खाली है और टीचर की ज़रूरत है, तुम किस्मत आजमाई करो। मैं सेंटर गई। हेड मिस्ट्रेस और तमाम स्टाफ तो मुझे जानता ही था। उनको इल्म था कि मैं कितनी अच्छी सिलाई कढ़ाई करती हूँ। उन्होंने तभी फौरन जॉब दे दी। इस तरह मेरी तनख्वाह से घर की आमदनी में इजाफा हुआ तो मुस्तजाब के लिए मैं कुछ रकम जोड़ पाती थी। मैंने मुस्तजाब की खातिर नौकरी की थी ताकि उसे किसी तरह की भी माली तंगी महसूस ना हो। मेडिकल की तालीम के अखराजात काफ़ी ज़्यादा थे। फिर वो अच्छे लिबास में जाता था ताकि उसकी पोजीशन बनी रहे और कोई उसे गरीब ना समझे। यूँ हम सब घर वालों ने अपना पेट काट कर और पाई पाई जोड़ कर उसकी तालीम का खर्चा निकाला। मुस्तजाब अब और ज़्यादा खूबसूरत हो गया था, लेकिन उसे अपनी खूबसूरती का एहसास ना था। वो तो बस पढ़ाई में मगन रहता था, जबकि मुझे अपनी दबती सूरत का एहसास था। सोचती थी क्या खबर कभी इस बात पर मेरा मंगेतर मुझसे दूर ही हो जाए। मेडिकल कॉलेज में तो उसके साथ बहुत खूबसूरत लड़कियां पढ़ती थीं और अमीर घरों से भी थीं। मैं उनका मुकाबला नहीं कर सकती थी। जिनको सिर्फ अपनी पढ़ाई से लगन हो और अपने अच्छे मकसद पर ध्यान रखते हो, उनको फिर कोई नहीं लुभाती और न ज़ाहिरी हुस्न की कशिश पर वो अपना वक्त बर्बाद करते हैं। सच शुक्र के मुस्तजाब ऐसे नौजवानों में से था जिसे एहसास था कि उसके ताया किस कदर नामसाइल हालात का मुकाबला करते हुए भी उसे तालीम दिलवा रहे हैं। बस उसने दूसरी सब बातों की परवाह न करते हुए सिर्फ अपने मकसद पर नजर रखी और उसे एक कामयाब डॉक्टर बनना है। गुर्बत और उसके अजाबों से निकलने के लिए बस यही एक रास्ता था जिस पर चलने की उसने दयानतदारी से कसम खा रखी थी। मेहनत रंग लाती है। मेहनत से ही इंसान कामयाबी का जीना तय करके अपने मकासद की बुलंदियों पर पहुंचता है। मुस्तजाब की मेहनत और हमारी कुर्बानी रंग लाई। वो दिन आ गया जब वो डॉक्टर बन गया। शहर में ही उसने हाउस जॉब मुकम्मल की, फिर वहां पर प्रैक्टिस करने की ख्वाहिश जाहिर की। चचा इस सूरत में उसे शहर प्रैक्टिस करने की इजाज़त दी कि वो शादी करके अपनी दुल्हन के साथ शहर जाएगा। उसने ये बात मान ली और हमारी शादी हो गई। मेरे ख्वाब को भी ताबीर मिल गई और उसके ख्वाब भी पूरे होने लगे। शहर में मुस्तजाब ने किराए का घर लिया। इसमें भी मेरे अब्बा ने उसकी मदद की और मैं अपने शरीक ज़िंदगी के हमरा पहली बार शहर आकर रहने लगी। हम दोनों के पास नई जिंदगी शुरू करने के लिए कोई खास जमा पूंजी न थी। जो घर हमने यहाँ लिया था उसका किराया भी अब्बा साहब देते थे। शहर में मैंने अपना सिलाई कढ़ाई वाला हुनर जारी रखा और अच्छे पैसे कमा लेती थी। हर तरह मुस्तजाब का साथ दिया, कभी उनके आगे तंगी का रोना नहीं रोया। साल बाद अल्लाह ताला ने हमें एक बेटे से नवाजा और वक्त के साथ साथ हमारे हालात बेहतर होते गए। हालात बेहतर हुए तो मुस्तजाब आला तालीम के लिए लंदन चले गए। इस दौरान मैं अपने अब्बा के पास रही। शौहर के जाने के 3 माह बाद मेरे दूसरे बेटे की पैदाइश हुई। वक्त बहरहाल गुजर जाता है। ये वक्त भी गुजर गया। जब वो स्पेशलिस्ट बनकर आए तो अच्छे दिनों की उम्मीद बराई, लेकिन उनके आने के बाद मैं अपने शौहर को जवान और खुद को बूढ़ी तस्वर करने लगी। वक्त की गर्दिश का उन पर कुछ असर नहीं लगता था, या शायद मैं इतने साल खुद से बेखबर रही थी। मेरे शौहर खूबसूरत तो थे ही, बाहर रहकर आए तो मजीद खूबसूरत हो गए। मुझे अपने शौहर से बहुत मोहब्बत थी, वो भी मेरी मोहब्बत कदम भरते थे। मगर जाने क्यों मुझे अब अपनी बदसूरती का कॉम्प्लेक्स हो गया था। अपनी इसी परेशानी और एहसास कमतरी से जो लोगों की बातों से हुआ, मैं बीमार रहने लगी। मुस्तजाब मेरी बीमारी से परेशान हो गए। मेरा बहुत ख्याल रखते थे। इलाज मुआवजे में भी गफलत न की। वो मुझे तंदुरुस्त देखना चाहते थे, पार्टियों में ले जाना चाहते थे, मगर मैं हर बार बहाना बना देती। यूं उन्हें अकेले जाना पड़ता। बीमार रहने के बावजूद कभी घर, शौहर और बच्चों से गाफिल न हुई। वक्त पर हर काम करती। मुस्तजाब और बच्चों को मुझसे कोई शिकायत न थी। मुस्तजाब को तो मैं रोज इस तरह तैयार करके भेजती थी जैसे कोई माँ अपने बच्चे को स्कूल भेजती हो। इस बात का मजाक भी बनता, लेकिन मैंने कभी इन बातों की परवाह न की। लोग मेरे खामन की शानदार शख्सियत की बहुत तारीफ करते तो वो जवाब में सिर्फ यही कहते कि ये सब मेरी बीवी की मोहब्बत है। अगर वो मेरा इतना ख्याल न करे तो मैं खुद अपना इतना ख्याल न करूं। वो हर चीज़ मेरी पसंद की लेते, लिबास भी मैं ही उनके लिए पसंद करती। हमारी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजर रही थी। जाने हमारे घर को किसकी नज़र लग गई।
مجھے اپنے شوہر پر خود سے زیادہ اعتماد تھا۔ ایک دن ایک گمنام لڑکی کا فون آیا، وہ مستجاب سے بات کرنا چاہتی تھی۔ میں نے بہت پوچھا مگر اس نے اپنا نام نہیں بتایا بلکہ فون رکھ دیا۔ پھر اس لڑکی کا روز فون آنے لگا، میں اٹھاتی تو وہ بند کر دیتی۔ اگر مستجاب گھر پر ہوتے وہ فون اٹھاتے تب ان سے بات کرنے کی کوشش کرتی، وہ اسے ٹالتے مگر لڑکی بار بار فون کرتی۔ اس کا نام آصفہ تھا، جو ان کے زیر علاج رہی تھی اور ان پر بری طرح فریفتہ ہو گئی تھی۔ پڑھی لکھی خوشحال خاندان سے تھی اور مستجاب سے شادی کرنا چاہتی تھی۔ جب بھی اس کا فون آتا میرے شوہر اس کو بہت سمجھاتے۔ انہوں نے میرے سامنے اس لڑکی سے یہ بھی کہا کہ اگر تم نے فون کرنا بند نہ کیا تو میں تمہارے ابا سے شکایت کر دوں گا، مگر وہ ڈھٹائی سے یہی کہتی کہ مجھے دل پر اختیار نہیں ہے، کیا کروں؟ جب میں بیمار تھی کاش آپ نے میرا علاج کرنے کے بجائے مجھے مر جانے دیا ہوتا۔ اب آپ کے بغیر جینا میرے لیے مر جانے کے برابر ہو گیا ہے۔ یا تو مجھ سے شادی کر لوں یا پھر میں خودکشی کر لوں گی۔ یہ تو سمجھ رہے تھے یہ نادان جذباتی لڑکی ایسے ہی خودکشی کا کہہ رہی ہے، لیکن اس نے جو کہا وہ کر دکھایا۔ قصہ یوں ہوا کہ بہت منع کرنے پر بھی وہ روز رات کو فون کرتی۔ میرے شوہر میرے سامنے اس سے بات کرتے، اس کو بھی ڈانٹتے بھی اور پیار سے بھی سمجھاتے۔ فون نہ اٹھاتے تو ان کے کلینک پہنچ جاتی اور مریضوں کی قطار میں بیٹھ جاتی۔ مستجاب اس صورتحال سے پریشان ہو گئے۔ مجھ سے کہا، دیکھو آبدہ، تم اس بات کا اثر نہ لینا اور نہ مجھے غلط سمجھنا، میرا اس کے ساتھ کچھ معاملہ نہیں ہے۔ یہ 20 برس کی ہے لیکن میری عمر کے سامنے تو بچی ہی ہے، خود ہی تھوڑے دنوں بعد مایوس ہو جائے گی تو پیچھے ہٹ جائے گی۔ میں نے بھی اپنے شوہر کی عمر اور حالات دیکھے کہ بچے بھی جوان ہو رہے ہیں، اب اس عمر میں بھلا یہ کیا ایسی حرکت کر سکتے ہیں۔ میں تو یہ سوچ کر شرمندگی محسوس کرتی تھی کہ اپنے اتنے چاہنے والے شوہر کے متعلق یہ بات سوچی ہی کیوں۔ انہیں دنوں ابا جان بیمار ہو کر وفات پا گئے، اب امی اکیلی رہ گئیں تو میں زیادہ ان کی طرف جانے لگی۔ ان کی دلجوئی لازمی تھی، سوچا عدت گزار لیں تو ان کو اپنے گھر لے آؤں گی۔ ادھر چچا کی طبیعت بھی ناساز رہنے لگی تھی، مگر وہ گاؤں چھوڑ کر شہر نہیں آنا چاہتے تھے، لہٰذا جب امی کی طرف جاتی تو ان کے پاس بھی 1-2 دن رہ جاتی۔ ایک دن ایک گمنام شخص نے مجھے فون کیا کہ ڈاکٹر صاحب نے دوسری شادی کر لی ہے۔ میں نے خبر پر دھیان نہ دیا، مگر دل میں وہم نے ضرور جگہ کر لی۔ ایک دن محسوس کیا کہ بہت پریشان ہے، پوچھا کہ کیا پریشانی ہے؟ اتنا بتایا کہ ایک مریض کی حالت خراب ہے، اس وجہ سے تھوڑی سی پریشانی محسوس ہو رہی ہے۔ ہم ڈاکٹر بھی انسان ہیں، مگر تم پریشان نہ ہو، یہ تو معمول کی بات ہے۔ میری پریشانی تو وہ لڑکی آصفہ تھی جس کے اب فون آنے بند ہو گئے تھے۔ میں سمجھی کہ ڈاکٹر صاحب نے صحیح کہا تھا، وہ مایوس ہو گئی ہے، لیکن جب فون پر کسی نے مستجاب کی دوسری شادی کی اطلاع دی تو مجھے کریت لگ گئی۔ کبھی کہتی دفع کروں اس معاملے کو، شاید اسی لڑکی نے مجھے پریشان کرنے کے لیے فون کروایا ہو، اور کبھی دل سے آواز آتی پتہ تو کروں۔ ایک دن ڈاکٹر صاحب ٹی وی لاؤنج میں فون کے پاس چپ چپ بیٹھے تھے۔ میں نے پوچھا، کیا ہوا مستجاب؟ بولے، کچھ نہیں، کسی مریض سے متعلق سوچ رہا ہوں۔ میں نے مذاق میں کہا، دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں تو کر لیں، آپ خوبصورت ہیں اور مجھ سے چھوٹے بھی ہیں، ابھی تو جوان لگتے ہیں، جبکہ میں تو اکثر بیمار رہتی ہوں۔ انہوں نے جواب میں کہا، تمہارے ہوتے ہوئے مجھے دوسری شادی کی ضرورت نہیں، مجھے تو بس تمہاری ضرورت ہے، تمہارے سوا میں کسی سے محبت نہیں کر سکتا۔ یوں میں ان کی محبت میں سرشار اپنے ارد گرد سے بے خبر رہتی تھی۔ اگر ہمارے جاننے والے مجھے خبر نہ کرتے۔ میرے کزن نے بتایا کہ آج کل ڈاکٹر صاحب ایک نوجوان لڑکی کے ساتھ دیکھے جا رہے ہیں۔ سمجھ گئی ہو نہ ہو یہ وہی فون والی آصفہ ہی ہے، شاید اس نے میرے سرتاج کو رام کر ہی لیا ہے۔ میں نے اپنے شوہر سے بات کی تو انہوں نے پھر مجھے وہی جھوٹی تسلی دی کہ تمہیں کوئی بہکا رہا ہے۔ میں نے جو کام جوانی میں نہ کیا اب بڑھاپے میں کرتا اچھا لگوں گا۔ اس تسلی سے ڈھارس ملی۔ مجھے اپنے بچوں کے لیے باپ کی شفقت اور سایہ چاہیے تھا۔ اپنے شوہر پر اعتماد کیا اور اس بات کو بھولنے کی کوشش کرنے لگی، مگر تقدیر کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا۔ ایک دن کوئی فون آیا۔ میرے شوہر آہستہ سے کسی سے کہہ رہے تھے کہ ابھی شادی کو راز میں رکھنا ہے، تم میرے گھر آنے کی غلطی مت کرنا، یاد رکھو میرا گھر خراب ہوا تو میں تم کو طلاق دے دوں گا۔ ان کے منہ سے یہ الفاظ سن کر میں بے ہوش ہو گئی۔ اتنا صدمہ ہوا جیسے میں مر ہی گئی ہوں۔ میں جو اعتبار میں ماری گئی کہ اتنا چاہنے والا شوہر کیسے بدل سکتا ہے، وہ بدل گیا تھا۔ انہوں نے اقرار کر لیا کہ ان سے غلطی ہوئی، آصفہ سے دوسری شادی کی ہے، مگر اپنی خاطر، اپنی خواہش اور خوشی سے نہیں بلکہ اس کی خاطر۔ بتایا کہ میں نے اس کو بے رخی سے ٹھکرایا تو اس جنونی لڑکی نے زہریلی گولیاں کھا کر جان دینے کی کوشش کی۔
اسے میری ہی کلینک لایا گیا کیونکہ اس کے گھر سے یہی کلینک قریب تھا۔ اس کی حالت غیر تھی اور بچنے کی کوئی امید نہ تھی۔ میں ہی اسے اسپتال لے کر گیا تھا۔ ابتدائی طبی امداد دینے کے بعد بھی اس کی حالت نہ سنبھلی تھی۔ وہ جان کنی کی کیفیت سے گزر رہی تھی۔ اس وقت میرے دل پر ایسا اثر ہوا کہ اللہ سے دعا کی کہ اس کی زندگی بچا لے تو میں اس لڑکی کی خوشی کے لیے اس سے نکاح کر لوں گا۔ دعا قبول ہو گئی اور میری مریضہ کی جان بچ گئی، لیکن اللہ سے کیا وعدہ مجھے نبھانا ہی تھا۔ مجھے ڈر تھا کہ اگر اب بھی میں نے اس کا ہاتھ نہ تھاما تو مانو یہ دوبارہ خودکشی کی طرف نہ چلی جائے۔ وہ بے حد ڈپریشن میں تھی، لہٰذا میں نے مجبوراً آصفہ سے نکاح کیا، اس شرط پر کہ وہ کبھی تمہارے سامنے آئے گی اور نہ تمہارے گھر میں قدم رکھے گی، نہ ہی اس شادی کو افشاں کرے گی۔ یہ کہتے ہوئے وہ رو رہے تھے اور ہاتھ جوڑ کر مجھ سے اپنی خطا کی معافی بھی مانگ رہے تھے۔ میں نے سوچا کہ اگر یہ غلطی بھی ہے تو انہوں نے کسی کمزور لمحے کی وجہ سے کی ہے۔ ان کا دل نرم پڑ گیا ہوگا اور آصفہ کی تکلیف دیکھی نہ گئی ہوگی۔ مجھے اپنے شوہر سے پہلے بھی پیار تھا اور آج بھی پیار ہے۔ میں اپنے سامنے ان کی گردن کو جھکا ہوا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ ان کو اجازت دے دی کہ چاہیں تو بے شک اپنی دوسری بیوی کے پاس جا کر رہیں، مگر آصفہ کا میرے گھر سے، مجھ سے یا میرے بچوں سے کوئی تعلق نہ ہوگا۔ ان کو یہ بات منظور نہ تھی۔ وہ تو ایک دن بھی اپنے بچوں سے دور نہیں رہ سکتے تھے، حتیٰ کہ ایک رات بھی باہر نہ گزاری۔ ان کے معمول میں ذرا برابر بھی فرق نہ پڑا کہ مجھے شک ہوتا۔ شوہر کے اس اقرار بے وفائی سے میری طبیعت مزید خراب رہنے لگی۔ ان کی دوسری بیوی کو بھی میری طبیعت کی خرابی کا علم تھا۔ ایک دن اس نے مجھے فون کیا اور کہا کہ آپ مجھے معاف کر دیں، آپ بیمار رہتی ہیں، میں آپ کی خدمت کروں گی، مجھے گھر آنے دیں، میں اپنا حق لینا چاہتی ہوں کہ میں بھی مستجاب کی منکوحہ ہوں۔ آخر کب تک اس راز کو چھپاؤں گی اور دنیا سے چھپ چھپ کر ازدواجی زندگی گزاروں گی؟ مستجاب صاحب آپ کی خاطر اس کو راز رکھنا چاہتے ہیں، حالانکہ راز تو کھل چکا ہے۔ ان کے کلینک پر کام کرنے والے ایک ورکر نے یہ راز اکثر لوگوں پر کھول دیا ہے۔ گویا آصفہ مجھ سے اپنے حق کا مطالبہ کر رہی تھی۔ اس نے ہر طرف اپنی شادی کا چرچا بھی کر دیا تھا۔ جس نے سنا اس کو برا بھلا کہا۔ ماں اس کی مر چکی تھی، باپ نے مستجاب سے خفیہ شادی کرنے کی خطا پر اس سے تعلق توڑ لیا تھا۔ جو بھی سنتا افسوس کرتا کہ ڈاکٹر صاحب کو ہرگز ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وہ تو بڑے شریف آدمی تھے، اپنی بیوی بچوں کا بھی خیال نہ کیا۔ خاندان بھر میں بھی ان کی خوب رسوائی ہوئی۔ ادھر جب چچا کو خبر ہوئی تو وہ صدمے سے اور بیمار پڑ گئے۔ تبھی ان کی شادی شدہ بیٹی ان کے پاس رہنے لگی۔ وہ گھر اور بچے لاہور میں شوہر اور سسرال کے پاس چھوڑ کر گاؤں آ گئی تھی، یہ بامر مجبوری اپنے بیمار باپ کی دیکھ بھال کی خاطر، جبکہ یہ فریضہ مجھے ادا کرنا تھا۔ مگر میں تو سوتن کے غم میں نیم جان تھی۔ یہاں تک بھی بات قابو میں تھی، لیکن ایک روز خود آصفہ ہمارے گھر آ پہنچی، جبکہ مستجاب اس وقت اپنے کلینک گئے ہوئے تھے۔ اس کے آنے سے میری طبیعت اور بگڑ گئی۔ میرے بیٹے نے باپ کو فون کر کے بتایا کہ آصفہ آئی ہے اور امی کی طبیعت بہت خراب ہو گئی ہے، آپ جلدی سے گھر آ جائیے۔ وہ اسی وقت گھر آ گئے۔ انہوں نے آصفہ سے کہا، جب میں نے تم کو یہاں آنے سے منع کیا تھا پھر تم کیوں آ گئی ہو؟ ابھی کے ابھی چلی جاؤ۔ وہ نہ مانی، کہنے لگی میں کیوں جاؤں، یہ اس کا گھر ہے تو میرا بھی ہے، ہم دونوں برابر کی حقدار ہیں۔ آپ نے مجھ سے نکاح کیا ہے، کوئی کھیل تماشا نہیں ہے۔ جب مستجاب کو اس پر غصہ کرتے دیکھا تو میں نے کہا، مستجاب تمہارا غصہ بیجا ہے، تم اس لڑکی سے نکاح کر چکے ہو تو اب یہ تمہاری بیوی ہے۔ یہ ٹھیک کہہ رہی ہے، شادی کو خفیہ نہیں رکھا جاتا، میں اس کو ہرگز نہیں رکھوں گا۔ اپنے گھر سے تو کیا اپنی زندگی سے ہی نکال دیتا ہوں، یہ قابل اعتبار نہیں ہے۔ اس نے مجھ سے جن شرائط پر شادی کی، جو وعدے کیے، وفا نہیں کر سکی۔ میں نے اس لیے اس سے نکاح کیا کہ اس کی خاطر قربانی دی، اور یہ میرے بچوں کا سکون برباد کرنے چلی ہے۔ یہ میرے لیے رسوائی کا باعث بن گئی ہے۔ میرے سب جاننے والوں کو فون کروا دیے کہ میں نے اس سے نکاح کیا، حتیٰ کہ ابا جان کو بھی، جو پہلے سے بیمار تھے اب اور زیادہ بیمار پڑ گئے ہیں، اور میں شرم سے ان کا سامنا نہیں کر پا رہا۔ وہ غصے میں بولے جا رہے تھے۔ میں نے کسی طرح ان کو سمجھا بجھا کر روکا، ورنہ وہ آصفہ کو دھکے دے کر گھر سے نکالنے پر آمادہ تھے۔ بہرحال شام تک وہ ہمارے ٹی وی لاؤنج میں بیٹھی روتی رہی اور مستجاب صاحب کلینک چلے گئے۔ وہ اس رات گھر نہیں آئے۔ تب صبح کو وہ خود ہی ہمارے گھر سے چلی گئی۔ کچھ دنوں بعد مجھے کسی نے بتایا کہ دونوں میں طلاق ہو گئی ہے۔ کس طرح، یہ مجھے آج تک معلوم نہ ہو سکا کہ مستجاب نے اسے طلاق دی یا خود اس نے لے لی۔ شاید اس کے کیے کی سزا اس کو مل چکی، میرے نصیب میں جو تھا وہ میں نے پا لیا۔